बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरह इंफाल आयत नंबर 37। ताकि अल्लाह गंदगी को पाकीज़गी से छांट कर अलग करे और हर किस्म की गंदगी को मिलाकर इकट्ठा करे, फिर इस परिंदे को जहन्नुम में झोंक दे। यही लोग खसारे वाले हैं। यहाँ पे देखिए अल्लाह सुब्हाना ताला क्या बात कर रहे हैं। ली ताके यमीजू रूट वर्ड क्या निकलता है? मीम ये जे। मीज कहते हैं मुख्तलिफ चीजों को एक दूसरे से अलग करना। अल्लाह मुख्तलिफ चीजों को अलग करता है। कौन सी मुख्तलिफ चीजें हैं? अल खबीस रूट वर्ड क्या निकला? खे बे से। खबीस सादा तर्जुमा क्या होता है? गंदगी। असल में खबीस क्या होती है? हर वो चीज जो रद्दी होने की वजह से बुरी मालूम हो, जिसको नहीं आप कहते नकारा चीज, चाहे वो ख्याल ही क्यों ना हो, एहसास ही क्यों ना हो। एक जैसे मिसाल के तौर पर मेरे पास एक किताब है, वो पुरानी हो गई है, इतनी पुरानी हो गई है कि वो फट गई है सारी, अच्छी नहीं लगती है, किसी काम की नहीं है, रद्दी माल है, नकारा चीज है, इतनी नकारा हो गई है कि अब वो बुरी लगने लग गई है। तो खबीस वो नकारा चीजें जो किसी के काम में नहीं आती, वो रद्दी चीजें इतनी नकारा, इतनी रद्दी हो गई हैं कि बुरी मालूम होने लगी। जब आप उनको देखते हैं तो घिन सी आने लगती है। मिन से तय्यब क्या रूट वर्ड निकलता है? तय्यबे, किसी चीज का पाकीज़ा और हलाल होना। 3 किस्म पर है। इंसान के हवास उससे लज्जत याब हो, नफ्स भी लज्जत याब हो, शरीयत की रूह से भी वो हलाल हो। तो तय्यब क्या हुआ फिर? वो चीज जो इंसान को लज्जत दे। और लज्जत क्या है? वो चीज जो इंसान को खुशी दे। लेकिन इसमें शर्त क्या है? जो शरीयत के मुताबिक हो, वो तय्यब है, जिससे ना सिर्फ इंसान के हवास बल्कि उसका नफ्स, वो भी, उसको भी खुशी हो। जैसे मिसाल के तौर पर नमाज क्या है? तय्यब है, क्योंकि उससे आपको खुशी होती है, ईमान में इजाफा होता है, नफ्स भी खुश होता है, शरीयत के हिसाब से भी वो बिल्कुल अल्लाह के अहकामात के मुताबिक है। तो यहाँ पे इतना जो हिस्सा है ये क्या बता रहा है? ताकि अल्लाह गंदगी को पाकीज़गी से, अब 2 ग्रुप्स है, एक खबीस है, एक तय्यब है। खबीस यानी वो चीज जिसको देखकर ही आपको घिन आए, यूं करें। तय्यब वो चीज जिसको देखकर खुशी हो, आपके अंदर, आपकी नहीं कहते रूह खुश हो जाए। तो 2 चीजें आपस में मिली हुई हैं। अल्लाह क्या करेगा? माईज उनको अलहदा कर देगा। जैसे मिसाल के तौर पर एक कपड़ा है, उसमें कुछ लाल किस्म के रूबीज हैं और कुछ काले पत्थर हैं। तो रूबीज कौन हुए? तय्यब, जिसको देख के खुशी हुई। काले पत्थर कौन हुए? खबीस। तो क्या करे कि काले पत्थरों को आप अलहदा करते और रूबीज को अलहदा करते, क्योंकि 2 मुख्तलिफ चीजें हैं ना, दोनों की आपस की केमिस्ट्री फर्क है। तो ताकि अल्लाह गंदगी को पाकीज़गी से अलहदा करते। और या जअला रूट वर्ड क्या निकलता है? जीम आइन लाम, जअल, एक चीज का दूसरी चीज में तब्दील होना, यानी एक कंडीशन का दूसरी कंडीशन में। चीज का मतलब है कि एक चीज एक कंडीशन में है तो वो दूसरी कंडीशन में चेंज हो गई।
تو وہ جعل بناتے، چینج کرتے خبیث کو بعدہو علی بعد، یعنی ہر قسم کی گندگی کو ملا کر اکٹھا کرتے۔ اب یہاں پہ بات کیا ہو رہی ہے، اگر اس کو پچھلی والی آیت کے ساتھ ریلیٹ کیا جائے کہ اہل مکہ کی طرف اشارہ ہے کہ وہ خرچ کرتے ہیں کس چیز پر، برائی کی طرف، اور بالکل ان کے اندر ہیسیٹیشن نہیں ہے، تو ان کا ٹھکانہ کیا ہے؟ جہنم۔ یہ جو کافر ہے جہنم کی طرف گھیر لیے جائیں گے۔ یہ آیت کا حصہ جواب ہے اگر کوئی پوچھے کہ اللہ کیوں جہنم میں ہم کو پھینکے گا، ایسا کیوں کرے گا، جہنم کیوں ہے، ہر چیز میٹھی میٹھی ہے، ہر چیز اچھی اچھی ہے، تو پھر جہنم کیوں ہے، کیوں اللہ کافروں کو جہنم میں بھیجتا ہے؟ یہ جواب ہے اس بات کا کہ کیوں اللہ کافروں کو جہنم میں بھیجے گا، کیونکہ کافر کیا ہے؟ خبیث، ان کو دیکھ کر ہی گھن آتی ہے، برے معلوم ہوتے۔ طیب کون ہے؟ مومن، کہ ان کو آپ دیکھتے ہیں تو آپ کا نفس، آپ کی روح خوش ہو جاتی ہے۔ اور جہنم وہ ہے کہ ہر قسم کی گندگی کو ملا کر، یعنی صرف کالے پتھر نہیں ہے، اس میں اور بھی قسم کے پتھر ہیں، یعنی خبیث صرف ایک کیٹیگری نہیں، بہت قسم کی کیٹیگریز ہے، ہر قسم کی، یعنی جہنم اب کیا ہے؟ آگ ہے نا، یہ دیکھیں آگ ہے، اصل میں جہنم تو ایک بیسٹ ہے، ایک بہت ہی بڑا سا جانور آپ کہہ لیں، یا ایک بہت ہی بڑا سا بیسٹ کہہ لیں، اور جو خبیث ہیں جن کو دیکھ کر، خبیث لوگ جو ہوتے ہیں ان کو دیکھ کر، جو کہ کافر کی کیٹیگری میں آتے ہیں، جب آپ ان کو دیکھتے ہیں آپ کو جیسے کوئی کھانا خراب ہو جائے، اس میں فنگس لگ جائے، اس میں بو آ جائے، تو آپ کیسے کہتے ہیں؟ تو خبیث وہ لوگ ہیں جن کو دیکھ کے گھن آتی ہے، تو وہ سارے کے سارے کدھر پہنچیں گے؟ جہنم میں، سارے کے سارے جہنم میں وارد ہو جائیں، سب کو اللہ کلیکٹ کر لے گا، اور وہ جو روبیز ہیں، یعنی کہ جو مومن ہیں، ان کو اللہ علیحدہ کر دے گا۔ پھر اس پلندے کو جہنم میں جھونک دے گا، یہی لوگ خسارے والے ہیں۔ فا کیا ہے؟ پھر، یعنی کہ نیکسٹ اسٹیپ کیا ہے؟ یر کماہو، روٹ ورڈ کیا نکلا؟ رقم، رے کاف مین، کسی چیز کو اوپر تلے رکھ دینا، یعنی لیئرز میں۔ اب یہ نا جہنم ہے سب کو، ٹھیک ہے نا، یہ جہنم آگے، ٹھیک ہے، آگے۔ اب رقم کیا ہو رہا ہے کہ جو کافر لوگ ہیں اتنے وہ غلیظ ہو چکے ہیں، ان کو اتنی فنگس لگ چکی ہے، ان کو اتنی ان میں سے بو آتی ہے، ان کو دیکھ کر ہی گھن آتی ہے، تو وہ جہنم میں لیئرز میں ہوں گے، ڈھیر میں ہوں گے۔ ایک مثال کے طور پہ لیئر جو ہے نا، یہ کالے کافروں کی ہے، یہ دیکھیں۔ پھر دوسری لیئر جو آئے گی یہ پرپل کافروں کی، پھر اس کے اوپر لیئر آئے گی بلو، ایک اور لیول کے جو کافر ہے، یعنی کہ پھر دوبارہ کالے کافر آ جائیں گے، کالے گندے لوگ، تو لیئرز میں سب کو جميعاً جمع کر دے گا جہنم میں۔ فا کیا ہے؟ پھر کیا ہے؟ اگلا قدم، نیکسٹ اسٹیپ۔ پھر یجعلہم، وہ بنائے گا ان کو، کہاں؟ جہنم کے اندر، یوں سارے اندر گھس جائیں گے، اور یہی لوگ ہیں خسارہ، خاسرون روٹ ورڈ کیا نکلا؟ خیسین رے، خسارہ کس کو کرتے ہیں؟ کمی آ جانا، خسارے والے۔ اب یہ یہاں پہ جو الف ہے نا، یہ کیا ہے؟ اسم فاعل، یعنی یہ لوگ خسارے والے ہیں،
इनमें कमी है जिसकी वजह से ये कहाँ वारिद होंगे? जहन्नुम में। जैसे एक और जगह फरमाया ना कि जब क़यामत होगी तो वो लोग मोमिन और काफिर अलग अलग हो जाएंगे। एक और जगह फरमाया, ए मुशरिकों और गुनाहगारों, आज मोमिनों से अलग हो जाओ। रोज़े महशर वाले दिन मोमिन अलहदा और काफिर अलहदा। फरमाया, खुदा आखिर मोमिन को भी उनकी मौजूदा हालत पर क्यों छोड़े? वो तो इम्तिहान करके परखना चाहता है कि कौन बुरा है कौन अच्छा। क्या तुम समझते हो कि जन्नत में चले जाओगे? हालांकि मुजाहिदीन का सब्र अल्लाह ने अभी उसका इम्तिहान नहीं लिया है। कहने का मकसद क्या है? एक तो ये आयत का तर्जुमा कि जहन्नुम में सारे काफिर और जन्नत में सारे मोमिन, और जो जहन्नुम वाले हैं उनमें कमी आ जाएगी। किस चीज की कमी आ जाएगी? कि वो कभी भी, जो काफिर हैं, कभी भी जन्नत तक नहीं पहुंच सकते। दूसरा, अब इस आयत को जब हम इम्प्लीमेंट करेंगे आजकल की जिंदगी में, तो वो क्या इम्प्लीमेंटेशन है कि हमें हमारी जिंदगी में आजमाइशें क्यों आती हैं? इस वजह से आती हैं, जैसे मिसाल के तौर पर ये बंदा है, आजमाइशों में घिर गया है ना। क्यों आजमाइशें आती हैं? इस वजह से आती हैं कि इसके अंदर भी कहीं ना कोई काला पत्थर है। अल्लाह उस आजमाइश के जरिए क्या करना चाहता है? काले पत्थर को दूर करना चाहता है और उसको बिल्कुल प्योर करना चाहता है, ताकि वो दोबारा रूबी की तरह साफ हो, कि जब देखें उसको अल्लाह सुब्हाना ताला और दूसरे मोमिन, तो दिल में क्या आए? खुशी की लहर दौड़ जाए।